खुश आमदीद। इस सेशन में हमारा मकसद है बिजनेस कम्युनिकेशन के बुनियादी उसूलों को समझना, ख़ास तौर पर इस तरह से कि आप अपने आने वाले एमसीक्यू इम्तिहान में बेहतरीन नंबर हासिल कर सकें। तो आज हम क्या क्या कवर करने वाले हैं? सबसे पहले कुछ अहम इस्तिलाहात और कॉन्सेप्ट्स, फिर कम्युनिकेशन का पूरा अमल, उसके बाद कम्युनिकेशन की मुख्तलिफ अक़साम, फिर देखेंगे कि उसमें रुकावटें क्या आती हैं और उन पर काबू कैसे पाया जा सकता है, और आखिर में इम्तिहान के लिए एक बहुत ही अहम खुलासा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ज़रूरी है कि हम कुछ बुनियादी इस्तिलाहात यानी की टर्म्स को समझ लें। अगर ये समझ आ गए तो आगे के सवाल हल करना बहुत आसान हो जाएगा। तो कम्युनिकेशन है क्या? बिल्कुल सादे लफ्ज़ों में, ये एक शख्स से दूसरे शख्स तक मालूमात शेयर करने का अमल है ताकि दोनों में एक जैसी समझ पैदा हो सके। अच्छा, तो सेंडर कौन होता है? सेंडर वो शख्स है जो बातचीत शुरू करता है। और एनकोडिंग, ये बहुत अहम है। इसके मतलब है अपने ख्याल को किसी ऐसी शक्ल में ढालना जिसे भेजा जा सके, जैसे अल्फाज, इशारे या लिखाई। मिसाल के तौर पर मेरे जहन में एक ख्याल आया और मैंने उसे टेक्स्ट मैसेज में टाइप कर दिया। ये टाइप करना ही एनकोडिंग है। अब चैनल और वसूल कुनिंदा क्या है? चैनल वो जरिया है जिससे पैगाम भेजा जाता है, जैसे कि फ़ोन, ईमेल या आमने सामने बात करना। और वसूल कुनिंदा वो शख्स है जिसे पैगाम मिलता है। यहाँ एक दिलचस्प बात यह है कि चैनल का इंतखाब पैगाम पर बहुत असर डालता है। सोच कर देखें, एक टेक्स्ट मैसेज का एहसास और एक रस्मी खत का एहसास कितना अलग होता है ना? और फिर आती है डिकोडिंग और फीडबैक। डिकोडिंग का मतलब है कि वसूल कुनिंदा इस पैगाम का क्या मतलब निकालता है, और फीडबैक ये तो कम्युनिकेशन लूप का सबसे अहम हिस्सा है। ये वसूल कुनिंदा का जवाब होता है। फीडबैक से ही भेजने वाले को पता चलता है कि उसकी बात सही से समझी गई या नहीं। और ये याद रखें, फीडबैक हमेशा लफ्ज़ों में नहीं होता। किसी का उलझा हुआ चेहरा भी एक किस्म का फीडबैक ही है। तो अब तक हमने जो अलग अलग चीज़ें देखी हैं, चलिए अब उन सबको जोड़कर देखते हैं कि कम्युनिकेशन का पूरा अमल बनता कैसे है। इस बहाव को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इम्तिहान में इसकी तरतीब पर अक्सर सवाल आते हैं। तो अमल कुछ यूं है। सबसे पहले भेजने वाले के जहन में एक ख्याल आता है, फिर भेजने वाला पैगाम को इनकोड करता है। उसके बाद वो पैगाम भेजने के लिए एक चैनल चुनता है। चौथे मरहले में वसूल कुनिंदा को पैगाम मिलता है। फिर वसूल कुनिंदा पैगाम को डिकोड करता है, यानी उसका मतलब समझता है। और आखिर में वसूल कुनिंदा अपना फीडबैक देता है। ये तस्वीर इस पूरे अमल को बहुत खूबी से दिखा रही है। इसमें एक और अहम चीज़ शामिल है, शोर। अब इस शोर का मतलब सिर्फ आवाज़ नहीं है। इसका मतलब हर वो चीज़ है जो पैगाम को ख़राब कर सकती है, चाहे वो इंटरनेट का सिग्नल ड्रॉप होना हो या आसपास का शोर या वसूल कुनिंदा का ध्यान कहीं और होना। यहाँ एक एमसीक्यू अलर्ट है। इम्तिहान में अक्सर इस अमल की सही तरतीब पूछी जाती है। आपको ऑप्शंस दिए जा सकते हैं जहाँ ये मराहिल आगे पीछे होंगे, तो इस तरतीब को अच्छे से याद कर लें। भेजने वाला, फिर एनकोडिंग, चैनल, डिकोडिंग, वसूल कुनिंदा और आखिर में फीडबैक। इस तरतीब को मत भूलिएगा। अच्छा, तो अब आगे बढ़ते हैं और कम्युनिकेशन की मुख्तलिफ अक़साम या टाइप्स को देखते हैं। एमसीक्यूज़ के लिए ये सेक्शन बहुत अहम है क्योंकि इम्तिहान लेने वाले अक्सर इनके दरमियान जो छोटे छोटे फ़र्क हैं उन पर सवाल बनाते हैं। तो सबसे पहले हैं रस्मी और गैर रस्मी कम्युनिकेशन। रस्मी कम्युनिकेशन, जैसा कि नाम से जाहिर है, बिल्कुल ऑफिशियल होती है। ये कंपनी के उसूलों और ओहदों के मुताबिक चलती है। इसके बरक्स गैर रस्मी कम्युनिकेशन बिल्कुल गैर सरकारी होती है। ये किसी भी सिमत में जा सकती है, जैसे दोस्तों में गपशप होती है। इसको ग्रेप वाइन भी कहते हैं। इस टेबल में इनका फ़र्क बिल्कुल वाज़ेह है। देखें, रफ्तार के लिहाज से रस्मी कम्युनिकेशन सुस्त होती है क्योंकि उसमें बहुत से तरीक़ेकार होते हैं, जबकि गैर रस्मी, जिसे ग्रेप वाइन भी कहते हैं, वो बहुत तेज़ी से फैलती है। एतबार की बात करें तो रस्मी कम्युनिकेशन ज़्यादा काबिल एतमाद है क्योंकि उसका रिकॉर्ड होता है। गैर रस्मी का कोई रिकॉर्ड नहीं होता। और राजदारी, जाहिर है, रस्मी कम्युनिकेशन में राज रखना आसान है, जबकि ग्रे पॉइंट में बातें फ़ौरन फैल जाती हैं। अब आते हैं ज़ुबानी और तहरीरी कम्युनिकेशन पर। ज़ुबानी कम्युनिकेशन में हम बोल कर पैगाम देते हैं।
اس کا فائدہ یہ ہے کہ فیڈ بیک فوراً مل جاتا ہے، جبکہ تحریری کمیونیکیشن میں ہم لکھ کر بات کرتے ہیں، جس کا فائدہ یہ ہے کہ ایک مستقل ریکارڈ بن جاتا ہے۔ تو انتخاب اس بات پر ہے کہ آپ کو فوری جواب چاہیے یا ایک پکا ثبوت۔ اس ٹیبل کو دیکھیں، ثبوت کے لحاظ سے زبانی کا کوئی ریکارڈ نہیں، جبکہ تحریری کا پکا ریکارڈ ہوتا ہے۔ فیڈ بیک زبانی میں فوری ہے، تحریری میں دیر سے ملتا ہے۔ لچک زبانی بات چیت میں زیادہ ہوتی ہے، آپ فوراً اپنے الفاظ بدل سکتے ہیں، تحریر میں ایسا ممکن نہیں۔ تو امتحان کے لیے یاد رکھیں، اگر سوال میں قانونی ثبوت یا پالیسی جیسے الفاظ آئیں تو جواب ہمیشہ تحریری کمیونیکیشن ہوگا، اور اگر فوری فیڈ بیک کا ذکر ہو تو زبانی کمیونیکیشن کے بارے میں سوچیے گا۔ اچھا، تو کمیونیکیشن ہمیشہ کامیاب نہیں ہوتی، کئی بار اس میں کچھ رکاوٹیں یا بیریئرز آ جاتے ہیں۔ اب ہم انہی رکاوٹوں پر بات کریں گے اور یہ دیکھیں گے کہ انہیں امتحان کے سوالوں میں کیسے پہچاننا ہے۔ جیسا کہ اس ڈائیگرام میں دکھایا گیا ہے، کمیونیکیشن میں کئی قسم کی رکاوٹیں ہو سکتی ہیں، جسمانی، لسانی، ثقافتی اور بھی۔ لیکن ہم دو ایسی قسموں پر توجہ مرکوز کریں گے جن میں امتحان کے اندر اکثر کنفیوز کیا جاتا ہے۔ یہ ایک اور MCQ الرٹ ہے، نفسیاتی اور جسمانی رکاوٹوں میں کیا فرق ہے؟ یہ بہت عام جال ہے۔ نفسیاتی رکاوٹوں کا تعلق آپ کے دماغ سے ہے، جیسے کسی کی انا، غصہ یا بند ذہنیت، جبکہ جسمانی رکاوٹوں کا تعلق آپ کے جسم سے ہے، جیسے سننے میں مسئلہ، نظر کی کمزوری یا کوئی بیماری۔ اسے آسان لفظوں میں یاد رکھیں، دماغ بمقابلہ جسم۔ چلیں، اب تک جو ہم نے پڑھا ہے اس کی بنیاد پر ایک سوال حل کرتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ایک مینیجر ایک مشکل پروجیکٹ کا منصوبہ ایک فون کال پر سمجھاتا ہے، ملازم اس کی تفصیلات کو غلط سمجھ لیتا ہے۔ یہ زبانی کمیونیکیشن کی کس کمی کو ظاہر کرتا ہے؟ ذرا سوچیں۔ اس کا صحیح جواب ہے بی۔ کیوں؟ کیونکہ زبانی کمیونیکیشن لمبی اور پیچیدہ معلومات کے لیے عام طور پر اچھی نہیں سمجھی جاتی، کیونکہ انسان سب کچھ ایک ہی بار میں یاد نہیں رکھ سکتا۔ اب ذرا دیکھتے ہیں کہ باقی آپشنز غلط کیوں ہیں۔ امتحان میں یہ سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ آپشن اے بہت لچکدار، یہ تو غلط ہے۔ لچک اس کی خوبی ہے، خامی نہیں۔ آپشن بی بالکل صحیح ہے، لمبی تفصیلات فون کال پر یاد رکھنا مشکل ہے، اس کے لیے لکھا ہوا کچھ ہونا چاہیے تھا۔ آپشن سی بہت مہنگا، یہ بھی غلط ہے، فون کال مہنگی نہیں ہوتی۔ اور آپشن ڈی ذاتی رابطے کی کمی، یہ تو بالکل الٹا ہے، زبانی کمیونیکیشن میں تو ذاتی رابطہ زیادہ ہوتا ہے۔ اچھا جی، اب ہم بالکل آخر میں آ گئے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس پورے سیشن کی سب سے اہم باتیں جو امتحان میں آنے کا سب سے زیادہ امکان رکھتی ہیں وہ آپ کو یاد رہیں، تو اگلی سلائیڈ آپ کے لیے ہی ہے۔ یہ آپ کی حتمی نظر ثانی کی فہرست ہے، بالکل اہم نکات۔ رسمی کمیونیکیشن یعنی سرکاری اور سست، غیر رسمی یعنی گریپ وائن، تیز اور غیر سرکاری۔ زبانی کمیونیکیشن فوری فیڈ بیک کے لیے بہترین لیکن کوئی ریکارڈ نہیں، تحریری کمیونیکیشن ریکارڈ اور قانونی ثبوت کے لیے ضروری۔ اوپر کی طرف کمیونیکیشن یعنی نیچے سے اوپر فیڈ بیک کے لیے، جبکہ نیچے کی طرف کمیونیکیشن اوپر سے نیچے احکامات کے لیے۔ اور آخر میں نفسیاتی بمقابلہ جسمانی رکاوٹیں، دماغ بمقابلہ جسم۔ ان نکات کو امتحان سے پہلے ایک بار ضرور دہرا لیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ سیشن یہاں ختم ہوتا ہے۔ جاتے جاتے اس سوال پر ضرور سوچیے گا، آج کے دور میں ایک رہنما کے لیے کمیونیکیشن کی کون سی قسم سب سے زیادہ ضروری ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پر غور کرنے سے آپ کو ان تمام تصورات کو جوڑنے میں مدد ملے گی۔ آپ کے وقت کا شکریہ۔